बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो सब देखने वालों को, सुनने वालों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। तमाम मुसलमानों को दुनिया के जिस जिस कोने में है, जहाँ जहाँ ईद है, उन सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। अच्छा नाज़रीन, आज मैं आपको एक बड़ी खूबसूरत जोड़े के बारे में बताऊँगी। इनके बारे में बहुत सी बातें की हमने पहले, लेकिन आज मैं आपको इनकी वो बातें बताऊँगी जो आपको शायद नहीं पता होंगी, क्योंकि कुर्रतुल-ऐन और इकरारुल हसन, पहली शादी इकरारुल हसन साहब की कुर्रतुल-ऐन के साथ, और ये जोड़ा जो है ये एक बड़ा ही मोहब्बत करने वाला जोड़ा है। और ख़ास तौर पे अभी जब इकरारुल हसन ने अपनी तीसरी शादी का ऐलान किया, उसके बाद उन्होंने अपनी पहली बीवी के लिए अपनी मोहब्बत का बड़े ही ज़ोरदार किस्म का, मैं कहूँगी कि ऐलान किया। बल्कि अब तो उन्होंने इतना ज़ोरदार ऐलान किया कि सब परेशानी हो गई कि आखिर ऐसा क्या हुआ? क्या तीसरी शादी की इजाज़त देने के बाद इकरारुल हसन को अपनी बीवी जो है बहुत ज़्यादा अच्छी लगने लग गई? ये सवाल है जो कि लोग कर रहे हैं, ये मैं नहीं कह रही। और फिर ये कि क्या अब इकरारुल हसन जो है उनकी आंखें खुली हैं और उन्हें नज़र आता है, पहले भी आता था वैसे तो, उन्होंने कभी कहा नहीं कि यानी जो है वो कोई कम अच्छी हैं, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। वो कैसे बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, ज़रा आप पहले इकरारुल हसन भाई के ज़ुबानी ज़रा खुद सुनिएगा। एनी की तारीफ़, और नो डाउट एनी जो है वो इस तारीफ़ के मुस्तहिक भी हैं। बड़ी सब्र वाली खातून और बड़ी मोहब्बत करने वाली और बड़ी ही समझदार। मैं कहती हूँ कि नो डाउट आपको सीखना चाहिए, बड़ा मुश्किल है, लेकिन जो गुजर जाए इस कसौटी से तो फिर वो इस तरह से अपने मियाँ की आँख का तारा हो जाता है। ये ज़रा सुनिएगा। इसमें ना एक रिस्पेक्टफुल सा डिस्टेंस भी रहना चाहिए। हाँ। इसमें कोई मर्दानगी नहीं होती कि आप कहें जी मैंने एक साथ सबको एक साथ रखा हुआ है। और देखिए एनी का ना वो तीनों में शुमार नहीं किया जा सकता। हाँ। एनी मैंने बताया ना, देखें एनी का मेरी छोटी बहन के साथ नंद और भाभी वाला रिश्ता नहीं है, बिल्कुल एक माँ की तरह इसने हमेशा उसको देखा। ईद पे, शबरात पे, उसकी शादी करवाने से लेके उसके सारे उसको कपड़े क्या बना के देने, उसको गाइड करने तक चीज़ पे, और शादी से पहले भी। अच्छा, मेरे भाई के साथ भी देवर वाला मामला नहीं, बिल्कुल बेटे की तरह से इन्होंने हमेशा उसको ट्रीट किया। अम्मा के साथ भी मैंने कभी ज़िंदगी में मुझे एनी के साथ गुजारे 18 बरसों में नहीं लगा कि सास है या एनी बहू है। एक मूवमेंट मुझे याद नहीं पड़ा कोई नेगेटिव, कोई लड़ाई वाला, कोई झगड़े वाला कि अम्मा ने इसकी शिकायत लगाई हो। मैं घर वापस आया रिकॉर्डिंग से तो एनी ने कहा कि आपकी अम्मा ने जो ये कर दिया था या ये वो वाला माहौल ही नहीं था। वो हाँ, तो वो उसमें भी ना एनी समवेयर के जो अबव ऑल ऑफ देम, सबसे ऊपर का एक हम तो बल्कि मजाक में मेरे दोस्त और सब तो एनी कहते हैं ठाकुराइन। अच्छा, तो ठाकुराइन को जो है ठाकुराइन से आप पहले पूछते हैं या बाद में बताते हैं? इनके सामने हो रहा था बस, जो कुछ हो रहा था ना पूछने की ना बताती है ना, जो कभी ऐसा मशवरे नहीं लेते कोई? नहीं पता चला मशवरा ले रहे हो, बताओ नहीं क्या करूँगे। नहीं ऐसी नौबत अभी तक नहीं आई मशवरे लेने वाली। असल में निदा ये ऐसा नहीं है जैसे कि लोग इसको समझते हैं कि मुझे नहीं पता कि लोग इसको किस तरह से देखते हैं कि बताना अब कैसे बताएंगे। इकरार आए बैठे हो, मुझे बताएं कि अच्छा देखो मैं ये करने जा रहा हूँ तो तुम क्या मुझे इजाज़त दोगी? सब कुछ मतलब ऐसे कैसे हो सकता है? मैं कैसे कह सकती हूँ कि हाँ मैंने दी इजाज़त, चले जाए? ऐसा नहीं होता। लेकिन मैं ये नहीं कह सकती कि मुझे उसका पता नहीं होता। मेरे सामने से हर लम्हा, हर चीज़, हर पहलू उस चीज़ का गुजर रहा होता है। तो ऐसा नहीं होता कि आगे इकरार और दूल्हा बन के बैठ के बता दिया कि मैं निकाह करके आ गया। ऐसा नहीं है। लोगों का बहुत गलत ये नजरिया है कि पूछा बताया नहीं, ऐसा इसके बीच का भी कभी सूटकेस पैक करके गई हो नाराज हो के इस तरह? कभी जिंदगी में नहीं। मैंने कहा ना ये हमारा वो है ही नहीं। कभी कभार तो सूटकेस पैक करके बीवियां निकाल भी देती है, आपके साथ कभी? नहीं ऐसा भी नहीं हुआ, ऐसा भी नहीं हुआ। अल्लाह का शुक्र है। और कभी ये हो कि मैं नाराज होके लड़ाई करके मैंने कहा कि नहीं मैं जा रहा हूँ, कभी सवाल ही पैदा। अच्छा, जब इकरारुल हसन से पूछा गया कि ये जो उन्होंने शादियां की किस तरह से अपनी बीवियों को रखते हैं, क्या एक ही घर में रहती हैं, क्या एक ही घर के मेज़ पर खाना खाया जाता है, तो बड़ा ही खूबसूरती के साथ। और मैं कहूँगी कि वही इकरार भाई की एक बात है कि वो अपनी बातें जो है वो इस अंदाज से करते हैं कि कुछ नहीं भी कहते और सब कुछ कह भी देते हैं। आज तक लोग पूछते रह गए कि उनकी दूसरी शादी जो है फरह इकरार के साथ कैसे हुई और उनकी तीसरी शादी कैसे हुई, तो वो कभी नहीं बताया। अलबत्ता लोगों ने कैप्शन ज़रूर लगाए होते जी, सब कुछ बता दिया, लेकिन अंदर से कुछ भी नहीं निकलता। हो सकता है कि बहुत सी कहानियां हमें पता हो, लेकिन हम जाहिर सी बात है तब तक नहीं कहेंगे जब तक कि वो सब नहीं कह देते खुद से ही, क्योंकि कुछ तो हम भी पर्दा ही रखते होते हैं हर एक की बात का। लेकिन यहाँ पर जब उनसे बात हुई कि रिश्ता जो है आपका क्या इस शादी, दूसरी शादी के बाद या तीसरी के बाद आपका कुर्रतुल-ऐन के साथ कमज़ोर हुआ, क्या हुआ आप दोनों के दरमियान, मामलात कहाँ तक गए, किस तरह संभाला चीज़ों को, तो सुनिए उन्होंने क्या कहा। तो वो मुझे ये होता है, पूछते हुए भी अजीब लगे कि कोई प्रॉब्लम नहीं होती, साथ भी होते हो आप लोग। तो जब साथ होते हैं तो ऑब्वियसली नहीं होती होगी, तो इसी वजह से साथ होते हैं। एक चीज देखें, रहते तो साथ नहीं है ना, क्योंकि मेरे जो मामू जी थे ना अम्मी के, उनकी दोनों बीवियां एक साथ रहती थी। तो मैं बहुत ये कोई बहादुरी नहीं होती कि साथ रखना है, मैंने साथ रखा है। देखें इसमें जो अहम बात है ना वो ये
کہ یہ اینی کی بات اگر ہم کریں کہ اینی، میں کوئی وڈیرا تو نہیں ہوں نا کہ میں نے اینی کو کسی گوٹ یا گاؤں سے لا کے رکھا ہوا تھا اور اینی کو ڈر کے ایک کمرے میں رکھا ہوا ہے. اینی کی اپنی پرسنالٹی ہے، اب اینی کی اپنی ایک پریزنس ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اینی کی اپنی ایک وائس ہے، اینی کا ایک اپنا کریئر ہے، اپنی ایک شناخت ہے. میرے علاوہ بھی یعنی اگر میں نہیں ہوں تو پہلاج کی ماں کے طور پر، ان اٹ سیلف قرۃ العین کے طور پر بڑا کام کیا، اور آج سے نہیں ہمیشہ سے زندگی میں پہلے دن سے ہی ایز ٹیچر اور پھر بہت سارا ماشاءاللہ. ہو تو ایسا تو نہیں کہ کوئی چیز میں اینی پہ اس کی مرضی کے خلاف مسلط کر دوں اور اینی خاموش رہیں. تو آئی ایم شیور کہ کوئی کچھ جبر یا کوئی زبردستی والا معاملہ بھی نہیں ہے. پھر یہ بھی کہ میں نے زندگی میں کسی کے ساتھ بھی کوئی ناانصافی نہیں کی کہ آپ نے ایک ریلیشن کے لیے دوسرے ریلیشن کو سیکریفائز کر دیا. کیونکہ دوسرے ریلیشن والے کو سب پتہ ہے بھائی پہلے کا، ایگزیکٹلی، اور ان کے عروسہ کوئی کو بھی چیز سب پتہ چھپائی ہے. ہو یا میں ایک ایسا آدمی ہوں کہ جس کی زندگی کا کوئی پہلو جو ہے نا وہ چھپا ہوا ہو. So میں اور اینی جانتے ہیں کہ وہ زندگی نے کیا کروٹ لی اور ہم نے کیا فیصلہ کس وجہ کی بنیاد پہ لیا. آئی تھنک یہ اس نے میرے اور اینی کے رشتے کو اور زیادہ مضبوط کیا. تو آپ لوگ ساتھ نہیں رہتے، سب لوگ الگ الگ رہتے ہیں. اپنا اپنا سب کا جان. ہاں، تو آپ کو مطلب اپنا ٹائم ڈسٹریبیوٹ کرنے میں پرابلم نہیں ہوتی، ایک سے دوسرے گھر، دوسرے سے تیسرے گھر، یہ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ نہیں یہ اور سریام نے تو آپ کی پوری زندگی جو ہے وہ یہ بھی ہے. اس لیے کہ دیکھیں میں پھر آن ریکارڈ یہ بات کہ میری زندگی کا جو محور، مرکز، ہر چیز جو ہے نا وہ قرۃ العین اور ظاہر پہلاج، پھر میری اماں بھی ساتھ رہتی ہیں، پھر میری بھابھی ہیں، ان کے بچے ہیں، پوری فیملی ماشاءاللہ. اچھا. لیکن یہ کبھی طے نہیں کیا کہ اچھا جی 2 دن تو کچھ ایسا کبھی بھی نہیں. یہ طے ہے کہ جو پہلی ترجیح ہے، پہلی پرائرٹی ہے وہ اینی ہے. ہر گھر کی ایک الگ کہانی ہوتی ہے. ہر گھر میں مختلف قسم کے حالات و واقعات ہوتے ہیں جن سے لوگ گزرتے ہیں، اور پھر ان حالات و واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے چیزوں کو کس طرح سے ہینڈل کیا جاتا ہے، یہ سب بھی ذرا آپ اقرار الحسن کی زبانی سن لیجیے گا. چلے وہ تو بات ہے، ہر عورت میں اتنا دل گردہ نہیں ہوتا، ایک جیلسی فیکٹر تو آپس میں ساس بہو کا بھی آ جاتا ہے. سو وہ یہ ایک نیچرل ان بلٹ چیز ہوتی ہے عورتوں میں کہ وہ لائک اپنے ہسبینڈ کو شیئر کرنا اٹس ویری ڈیفیکلٹ. سو یہ ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک، یہ ایک ڈیفیکلٹ کام. میں اقرار سے تو اقرار، آپ ذرا ادھر دیکھیں تم سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ تمہارے اندر لائک اتنا برداشت اور یہ سب چیز کیسے ہے؟ اچھا، لوگ کہتے ہیں کہ شیئر کرتے ہیں اور شیئر کرنا مشکل ہے، اور یہ مجھے نہیں لگتا کہ میں نے شیئر کیا ہے، کیونکہ جتنا مجھے لگتا ہے کہ اقرار کو میرے ساتھ ہونا چاہیے اتنا اقرار میرے ساتھ ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ کہیں پہ شیئرنگ کی کوئی چیز ہے، یا آپ اس کا کریڈٹ آپ اقرار کو دے سکتی ہیں کہ انہوں نے کبھی محسوس نہیں ہونے دیا، کبھی اس چیز کا مجھے احساس ہونے ہی نہیں دیا کہ کوئی چیز شیئر ہو رہی ہے یا وقت ہے اس میں کوئی بھی چیز ہے کسی بھی طرح کی. میرے گھر میں جو حالات آج سے جب ہماری میری کی شادی ہوئی، جس طرح جتنی اتھارٹیز میرے پاس تب تھی آج بھی ماشاءاللہ اتنی ہی ہیں، جتنا بلکہ زیادہ ہو گئی ہیں. ذمہ داریاں چونکہ زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں. جیسا میرے گھر والوں کا رویہ میرے ساتھ تب تھا اب بھی ویسے ہی ہے، کسی کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑا. تو جناب یہ تھے تمام تر وہ حالات و واقعات جو آپ نے دیکھا کہ جن سے گزر کر قرۃ العین جو ہے آج ایک ایسی مسند پر بیٹھی ہے جہاں پر کوئی بھی نہیں بیٹھ سکتا، جہاں پر شاید اگر میں غلط نہ ہوں نہ عروسہ نہ فرا، وہاں پر صرف اور صرف اقرار کی پہلی وائف قرۃ العین بیٹھی ہے، ان کے دل کی ملکہ، ان کے گھر کی ملکہ، پہلاج کی والدہ. لیکن یہ بھی غلط ہوگا اگر میں کہوں کہ فرا اور عروسہ کے بارے میں اتنا نہیں جانتی. فرا کے بارے میں بھی سننے میں آتا ہے کہ بہت اچھی ہیں اور بڑے اچھے سے اپنی معاملات کو وہ دیکھ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں بھی صاحب اولاد کرے اور اس نعمت سے اور اس خوشی سے انہیں بھی نوازے. اور صرف اتنی سی بات ہے کہ معاملات جب ان کے لیے سب صحیح ہیں تو میرے خیال سے باقی لوگوں کو بھی خاموشی اختیار کرنی چاہیے. لیکن یہ ضرور ہے کہ چونکہ وہ ایک سیلیبریٹی ہے، لوگ اقرار الحسن کو پسند کرتے ہیں اور ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو پھر میں نے بھی کہا کہ آپ کو ذرا سنا دیتے ہیں کہ چل کیا رہا ہے اصل میں. بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.